बाअदब बामुराद बेअदब बेमुराद। सफ़ेद बालों वाले बूढ़े आलिम हाफिज़ आदिल बादशाह उस्ताद की इज़्ज़त करना ताज़ीम खुदाबंदी में शामिल है। हदीस कुदसी। अदब व आदाब किसी भी कौम के बुनियादी कवायद और ज़ाब्ता अखलाक की तर्जुमानी करते हैं। तारीख़ इंसानी पर गौर किया जाए तो अंदाज़ा होगा कि इंसानी अखलाकियात और रवैयों को बेहतरीन अंदाज में पेश करने और इन पर अमल का सेहरा इस्लामी तालीमात को ही जाता है। दुनिया में मौजूद अक़वाम ने आज अपने यहाँ जो भी अखलाकी इक़दार को अपना रखा है वो कहीं ना कहीं इस्लाम की सिखाई हुई हैं। ये दीन इस्लाम जा बजा बड़ों छोटों अपनों परायों जानवरों दरख्तों गर्ज ये कि दुनिया में मौजूद हर जानदार के साथ बेहतरीन अखलाक व साफ़ अपनाने की तरगीब देता है। बहैसियत मजमूई देखा जाए तो कोई भी ऐसा इंसान जो अदब व आदाब और अखलाक के बुनियादी असूलों से दूर हो वो ना तो इस दुनिया में कोई मकाम बना पाता है और ना ही अगले जहान में इसकी इज़्ज़त की उम्मीद की जा सकती है। अदब व आदाब का जिक्र कर हो तो बड़े छोटे अपने पराए जानवर फल और फूल बूटे गर्ज ये तमाम के तमाम ही इंसान के अदब व आदाब के हकदार होते हैं, मगर इनमें अव्वलीन तरजीह हमारे वालिदैन और खूनी रिश्तेदारों को हासिल है। अल्लाह ताला कुरान में बारहा वालिदैन के साथ अच्छे बर्ताव का हुक्म देते हुए फरमाते हैं कि और आपके रब ने फ़ैसला कर दिया है कि तुम इसके सिवा किसी की इबादत ना करो और वालिदैन के साथ बेहतर सलूक करो। अगर इनमें से कोई एक या दोनों तुम्हारे सामने बुढ़ापे को पहुंच जाएं तो उन्हें उफ तक ना कहो और ना ही झिड़को और उनसे एहतराम से बात करो और इन पर रहम करते हुए इनकसारी से इनके सामने झुक रहो और इनके हक़ में दुआ किया करो कि मेरे रब इन पर रहम फरमा, जैसा कि उन्होंने रहमत और शफ़क़त के साथ मुझे बचपन में पाला था। मेरी वालदा ने बचपन से ही मुझे ये बात ज़हन नशीन करवा दी थी कि अल्लाह तबारक व तआला जब भी किसी इंसान से खुश होता है तो इसे वस्फ़े अदब अता कर देता है। मुझे आज भी वो दिन याद है जब स्कूल से गर्मी की छुट्टियों के दौरान मैं अपनी वालदा के हमरा अपनी नानी अम्मा के घर कुछ दिन गुजारने गया था। नानी अम्मा के साथ किसी बात पर नाराज़गी का इजहार करते हुए मैंने बिना सोचे समझे कुछ गैर मुनासिब अल्फाज अदा कर दिए। मेरी वालदा जो कि ये सब देख रही थी मुझसे मुखातिब होते हुए कहने लगीं कि अली बेटा अल्लाह पाक आपसे नाराज़ हो चुके हैं क्योंकि वो बेअदब लोगों को पसंद नहीं करते और मुझे अफसोस है कि आप भी इन्हीं बेअदबों में शुमार हो गए हो। अम्मा के ये अल्फाज मुझ पर बिजली बन कर गिरे थे। अम्मा खामोश थीं, नानी अम्मा नाराज़ थीं और अल्लाह ताला भी मुझसे नाराज़ थे। ये सोच मुझे सख्त बेचैन कर रही थी कि मेरा शुमार बेअदब लोगों में होता है। मैं इस रात खूब रोया, अल्लाह से माफ़ी मांगी, नानी अम्मा को मनाया और अम्मा को जाकर गले लगाया। सबसे माफ़ी मांग कर दिल को कुछ तसल्ली मिली पर आंसू थे कि थमने का नाम ना लेते थे। मैं अम्मा से बार बार एक ही बात पूछने लगा, क्या अल्लाह अब भी मुझसे नाराज़ हैं? अम्मा ने प्यार से मुझे आगोश में लेते हुए कहा कि नहीं, अब अल्लाह पाक नाराज़ नहीं हैं, वो आपसे राज़ी हो गए हैं। लेकिन एक खटका एक वहम था जो मुझे बार बार अम्मा से यही सवाल पूछने पर मजबूर कर देता था कि अम्मा आपको कैसे पता अल्लाह नाराज़ नहीं है। अम्मा जान ने इस वक्त मुझे बहुत खूबसूरती से मेरे अंदेशों को दूर करते हुए समझाया कि पुत्र बाअदब लोग झुके हुए इनकसारी वाले होते हैं, बिल्कुल इस तरह जिस तरह फलदार दरख्त होता है, इसलिए अल्लाह जिन्हें हदायत दे वो भी झुक जाया करते हैं। अम्मा की ये बात इस दिन मैंने यूँ पल्ले बांधी कि आज भी हर जगह हर मौका पर झुक जाने को तरजीह देता हूँ। मेरा सच्चे दिल से तौबा कर लेना और सबसे माफ़ी मांग लेने का ये अमल शायद मेरे रब को पसंद आ गया था। इसने मुझे माफ़ करके ज़िंदगी में दोबारा बेअदब लोगों में शुमार होने से हमेशा के लिए बचा लिया। अगर बात की जाए कुल इंसानियत की तो ये वसफ़ अल्लाह हमेशा अपने बहुत अज़ीज़ बंदों को अता करता है। दुनिया की तारीख़ ऐसे अजीम लोगों से भरी पड़ी है जिन्होंने खिदमत खल्क़ को अपनाया और इस आदत ने इन्हें कामयाबी के धाने पर ला खड़ा किया। इंसानियत की खिदमत ऐसा फ़ेल है जो किसी भी इंसान को ना सिर्फ दुनिया में बल्कि अगले जहान में भी मुमताज़ बना देता है। आज हम देखते हैं कि किस तरह ये अदब हमारे मुआशरे में नापैद होकर रह गया है और इसके साथ साथ कामयाब लोगों की तादाद भी ना होने के बराबर है। मैं दुनिया भर में कामयाब लोगों को पढ़ने और इनसे सीखने की कोशिश करता हूँ और हैरान कुन तौर पर ये देखता हूँ कि वो तमाम लोग जिन्होंने दुनिया में कामयाबी के झंडे गाड़े वो अपनी ज़ाती ज़िंदगी में बहुत झुके हुए इंतहाई बाअदब लोग रहे हैं।
اس کے برعکس آج کے نوجوانوں کو دیکھتا ہوں تو دل خون کے آنسو روتا ہے۔ آئے دن سوشل میڈیا پر ہمارے نوجوانوں کے اپنے بزرگوں، استادوں اور دیگر افراد کے ساتھ ایڈونچر کے نام پر کیے جانے والے انتہائی غیر مہذب اور غیر اخلاقی رویے ہمارے لیے المیہ ہیں۔ بات اتنی آگے بڑھ چکی ہے کہ آج کا استاد اگر شاگرد کو کسی بات پر ڈانٹ ڈپٹ کر دے تو شاگرد استاد پر ہاتھ اٹھانے سے بھی باز نہیں آتا۔ ایک وقت تھا جب والدین اور اساتذہ کی عزت اس قدر ہوا کرتی تھی کہ وہ اگر ہڈیاں بھی توڑ دیں تو منہ سے آواز تک نہیں نکلتی تھی، ہونٹ تھے کہ ادب میں سل جاتے تھے، اور اس کا نتیجہ اسکول سے نکلا ہر بچہ اعلیٰ اخلاق اور کردار کا مالک ہوتا تھا۔ زندگی میں کامیابی ان کے قدم چومتی تھی۔ کچھ عرصہ قبل ایک ٹریننگ کے سلسلے میں لاہور میں موجود تھا۔ میزبان کی طرف سے میری رہائش کا انتظام لاہور کے ایک نامور ہوٹل میں کیا گیا تھا۔ ناشتے کے وقت ریسٹورنٹ پہنچ کر اپنے میزبان کا انتظار کرنے میں مصروف تھا کہ ایک بزرگ کی آواز میری سماعت سے ٹکرائی۔ میرے والد صاحب کی عمر کے ایک بزرگ ہاتھ باندھے مجھ سے کھانے کا آرڈر لینے کو کھڑے تھے۔ میری والدہ کا سکھایا ہوا ادب کا سبق مجھے شرم سے پانی پانی کر رہا تھا، اور میں سکتے میں بیٹھا بس کچھ نہیں تھینک یو کہہ کر وہاں سے نکل کھڑا ہوا۔ میرا تعلق ایک عام پاکستانی خاندان سے ہے جس میں گھر کے بزرگوں کی عزت ہر چیز سے مقدم رکھی جاتی تھی۔ بزرگ اگر چارپائی پر بیٹھے ہوں تو ان کے سرہانے کی طرف بیٹھ جانا بے ادبی تصور کیا جاتا تھا۔ اس کے برعکس آپ آج کے نوجوان نسل کو دیکھیں تو زندگی میں لاپرواہی کا شکار ہمارے نوجوان، بزرگوں کا احساس کرنا دور کی بات، ان کو حقیر نظروں سے دیکھنا، ان سے بدتمیزی اونچی اور مغرور آواز میں کھانے کا آرڈر دینا اور ان سے اپنی خدمت کروانا اپنا حق سمجھتے ہیں۔ ضرورت اس عمل کی ہے کہ ہم اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرتے ہوئے اپنے اندر ادب و آداب کے اوصاف پیدا کریں۔ ہمیں اس سوچ کو ترغیب دینے کی ضرورت ہے کہ ہر کامیاب اور عظیم انسان کے پیچھے اس کا بہترین اخلاق اور کردار ہوتا ہے جو اسے دوسروں میں ممتاز اور کامیاب بنا دیتا ہے۔ باادب، با نصیب و سب ہے ان لوگوں کا جنہیں دونوں جہانوں میں کامیابیاں ملتی ہیں، اور اس کے برعکس بے ادب بد نصیب ہیں وہ جنہیں نہ یہ دنیا اپناتی ہے اور نہ وہ اگلے جہان میں خدا کو منہ دکھانے کے لائق رہتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ بحیثیت قوم ہمیں ادب و آداب سیکھنے اور اپنانے کی ضرورت ہے، اور یہی ہماری کامیابی کا راز ہے۔ ادب کا کامیابی کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ باادب با نصیب میں ہی انسانی کامیابی کا راز مدفون ہے۔ کامیابی کامل ترین سطح پر باادب لوگوں کو ہی حاصل ہوتی ہے۔ اگر ہم کامیابی اور ناکامی کی اصل وجوہات پر توجہ دیں تو ہمیں علم ہوگا کہ ادب وہی خاصہ ہے جو کسی بھی انسان کو بلندی عطا کرتا ہے تو کسی کو ناکامی کی پستیوں میں دھکیل دیتا ہے۔ کامیاب لوگ اپنا زیادہ تر وقت دوسروں کے ساتھ بہترین اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان سے سیکھنے میں گزارتے ہیں۔ زندگی کے وہ سبق جو کتابیں کبھی نہ سکھا پائیں، انسان اپنے بڑوں کے ساتھ چند لمحوں کی گفتگو سے سیکھ لیتا ہے، اور ایسا ممکن ہی تب ہوتا ہے جب انسان ادب کے اعلیٰ معیار کو اپنا کر ہر چھوٹے بڑے سے بہترین تعلقات بنائے رکھے۔ پھلدار درختوں کو جھکنا ہی زیب دیتا ہے، اکڑنا تو بنجر ہونے کی نشانی ہے۔ کامیاب فرد کی کامیابی اس کے ارد گرد اس کے متعلقین ہوتے ہیں۔ کامیاب فرد خوشحال طبیعت کا مالک، انکسار پسند شخص ہوتا ہے جو نہ صرف خود کو بلکہ اپنے سے جڑے ہر انسان کو عزت و تکریم کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ جدوجہد کرتے ہوئے اسے اپنوں کا ساتھ ان کا سہارا ہوتا ہے جو اسے کرے وقت میں بھی آگے بڑھتے رہنے کا حوصلہ دیے رکھتا ہے۔ اعلیٰ اخلاق اور دوسروں کے لیے مثبت سوچ کے نتائج ناقابل یقین حد تک کامیابی ہوتے ہیں۔ میں دنیا بھر کے لوگوں کی سکسیس سٹوریز پڑھنے کا شوق رکھتا ہوں۔ میری کوشش ہوتی ہے میں لوگوں سے ان کی عادات سے سیکھوں، لہٰذا مطالعہ کرتے ہوئے اکثر غور کرتا ہوں کہ دنیا کے مختلف حصوں میں موجود انسان جنہیں کامیابی ملی وہ لوگوں کے ادب و احترام میں کوئی کسر نہ اٹھا رکھتا تھا۔ کامیاب لوگ اپنی کامیابی کا مکمل ذمہ دار بھی خود سے منسلک لوگوں، خاص طور پر اپنے والدین اور اساتذہ کو ہی ٹھہراتے ہیں۔ ہم جب ان لوگوں کی کامیابی پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں تو بعض اوقات یہ جملے بہت رسمی سے معلوم ہوتے ہیں کہ میری تمام تر کامیابی کے پیچھے میرے والدین یا اساتذہ کا ہاتھ ہے، جبکہ حقیقتاً یہ بھی ادب کا ایک پہلو ہے۔ کامیاب لوگوں میں کا عنصر نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے اور ان کی تمام تر توجہ ہم پر ہوتی ہے۔ یاد رکھیے گا کہ شمع کا کام ہے جلنا، وہ جل کر ہی دنیا کو روشنی بخشے گی۔ خود کو جھکا کر دوسروں کو اپنی ذات سے عزت محبت دیتے رہنا ہی میرے نزدیک کامیابی ہے۔